अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीरे इश्क की 21st एपिसोड के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। आप लोगों को मेरी नॉवल कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। और आप लोगों से एक बात करती चलूँ, मेरी न्यू नॉवल इत्तेकाब जुर्म जिसका प्रोमो मैंने 3-4 प्रोमो हैं जो मैंने टिकटॉक पे शेयर कर दिया है, वो कमिंग सून है। आप लोग जाकर मेरे टिकटॉक चैनल को विज़िट करें, देखें आप लोगों को कैसी लग रही है वो नॉवल। अगर आप लोगों को पसंद आती है तो उसके लिए भी डिमांड करें। इंशाल्लाह बहुत जल्द आएगी और मैं कोशिश कर रही हूँ कि असीरे इश्क को अब कंप्लीट कर दूँ। तो चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। तो फिर मुझे अपनी बाहों में भरते क्यों नहीं हो? ये कहते हुए रानी ने उसका हाथ थामकर अपनी कमर पर रख दिया, जिसकी गिरफ्त काफ़ी ढीली थी, हाथों में कँपकँपी तारी थी। कुछ देर के बाद वो उस कैफ़ियत से बाहर आया, फिर उसने रानी को बेहद मज़बूती से अपनी बाहों में भींच लिया। रानी, अब तुम्हें मुझसे कोई जुदा नहीं कर सकता, तुम सिर्फ़ मेरी हो, मैं सिर्फ़ तुम्हारी हूँ मेरे शहज़ादे। ये कहती रानी ने भी अपनी पकड़ सख्त की। हा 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 हा। ज़हरान, अब तुम अब तुमसे वो खो गई। तुमने अपनी मोहब्बत हमेशा के लिए खो दी। हा हा हा। तुम्हारी गलती नहीं है, लेकिन तुम्हें इतना भरोसा नहीं करना चाहिए था। उसके दिल में रानीम का इश्क पहले ही पनप रहा था। जिस चिंगारी को मैंने ऐसी हवा दी है कि ज़हरान उस आग की लपेट में उस आग की लपेट तुम्हें भी जलाकर राख कर देगी। नफ़रत है मुझे तुमसे, तुम्हारे बाप, तुम्हारी माँ, तुम्हारी बहन, हर किसी से। मैं किसी को आबाद होने नहीं दूँगी, सब बर्बाद कर दूँगी। फिर इस कबीले पर मेरा राज होगा, सिर्फ़ मेरा राज। हा हा हा। आयला खातून अकेले में खुद से गुफ्तगू करते हुए ज़हरान और उसके अहले खाना के मुताल्लिक ज़हर उगल रही थी। ज़हरान, उसे छोड़ दो, ये मर जाएगा। रानी ज़रा होश में आई तो उसे याद आया कि आलियान पानी के सुपुर्द है और किसी भी वक्त अपनी सांसों का तसलसल तोड़ सकता है। उसे मर ही जाना चाहिए, ये जीने के लायक नहीं है। इसकी ये जुर्रत कि इसने तुम पर गंदी निगाह डाली, अपने नापाक हाथों से तुम्हें छूने की कोशिश की। नहीं नहीं, इससे तो मर जाना चाहिए। ज़हरान आंखों में सुर्ख लहू लिए बोला। आलियान का जिक्र करते ही उसी लम्हे उसकी आंखों में ज्वालामुखी फूट पड़ी थी, जबकि लहजे में बला का गुस्सा था। ज़हरान, तुमने वादा किया था कि तुम इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगे, फिर अब क्या हो गया? ये कहती रानी ने उसके रुखसार पर हाथ रख दिए, जिसे ज़हरान ने झटके से पीछे की जानिब फेंकने वाले अंदाज में दूर किया। तुम होश में हो या कहीं तुम्हारे हवास साइल तो नहीं हो गए? इसने तुम्हारी इज्जत पे हाथ डाली है रानी, और तुम उसकी जान बख्शने की बात कर रही हो। इसे तो मैं किसी सूरत नहीं बख्शूंगा, समझी तुम? मेरे अलावा कोई भी शख्स तुम्हें
देख भी नहीं सकता, फिर छूना तो बहुत दूर की बात है। तुम अब से सिर्फ मेरी हो रानी, सिर्फ मेरी। ये मेरा वादा है तुमसे। उसकी आबी आंखों से खौफज़दा होकर वो यकदम पीछे हटी थी। उसे ज़हरान से इस बेरुखी और गज़बनाक लहजे की उम्मीद न थी। ज़हरान की बातें सुनकर रानी अजीब-सी कशमकश और उलझन का शिकार हुई, क्योंकि ज़हरान ने आज से पहले कभी ऐसी बेरुखी नहीं दिखाई थी। वो अपनी मोहब्बत का इज़हार भी कर रहा था, लेकिन बेरुखी से, जैसे वो उसकी मोहब्बत नहीं, उसकी जागीर हो। और इस बात ने रानी को बेचैन कर दिया था। उसकी स्याह आँखों में नीले सागर की लहरें दौड़ने लगी थीं। मुझे माफ़ कर दो रानी, मुझे तुमसे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी। मुझे माफ़ कर दो। तुम चाहती हो मैं इस ख़बीस की जान बख्श दूँ? रानी की आँखों में आँसू को आँसू देखकर उस नीले नैन वाले शहज़ादे को एकदम ही अपनी की गई बेरुखी का एहसास हुआ। रानी ने हाथों की पुश्त से अपने आँसू साफ करते हुए इस बात में सर हिला दिया। ठीक है रानी, मैं उसकी जान बख्श दूँगा, लेकिन उसे मैं इस काबिल भी नहीं छोड़ूँगा कि ये अब कभी तुम्हें देख पाए। ये कहता ज़हरान ने अपने हाथ के इशारे से आलियान को पानी पानी से निकाला। फिर दोनों हाथों की मुट्ठी बनाई, कुछ पढ़कर मुट्ठी खोली तो उसमें कुछ राखनुमा पाउडर थी, जो ज़हरान ने बड़ी आराम से आलियान की ओर फूंक मारी। मेरी आँखों को क्या हो गया? मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। आलियान, जो अभी पानी की कहर से आज़ाद हुआ, तो उसे अचानक दिखाई देना बंद हुआ, तो वो पागलों की तरह चिल्लाने लगा। उसे देखकर परेशान ना हो, अब वो कभी तुम्हें देख नहीं पाएगा। चलो, तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूँ। मेरा घर? छोड़ दूँ क्या मतलब? वो हवेली तो हमेशा से तुम्हारी है ना? फिर आज तुम्हारे मुँह से ये अल्फ़ाज़ कैसे निकल गए? रानी ने जज़्ब-बस इस्तफ़सार किया। हाँ, हाँ, वो हवेली मेरा ही घर है, लेकिन इस वक़्त मुझे कबीले में जाना है, वहाँ कुछ मसले हल करने हैं। फिर मैं वापस आकर तुम्हें हमेशा-हमेशा के लिए अपना बना लूँगा। रानी ने इस बात में सर हिला दिया। आज उसे ज़हरान से बेगानगी महसूस हो रही थी, लेकिन उसने उसे अपना वहम समझकर अपने उस ख़यालात को झटक दिए। आप करना क्या चाहती हैं? ये सब क्यों कर रही हैं? ज़ुफ़रा धड़ल्ले से आयला ख़ातून के घर में घुसी और ग़ज़बनाक अंदाज़ में गोया हुई। हालाँकि वो बहुत ठंडे मिज़ाज की जिनज़ादी थी, लेकिन आज उसके सब्र का पैमाना लबरेज़ हो गया था। क्या हो गया है लड़की? तुम होश में हो? नहीं, मैं बिल्कुल भी होश में नहीं हूँ। आप ये सब क्यों कर रही हैं? क्या किया है मैंने? तुम किस बारे में बोल रही हो? और सबसे बढ़कर तुम्हारी ये मजाल कि तुम
سردار کی والدہ سے ایسا رویہ اختیار کرو؟ عائلہ خاتون، میری بات غور سے سن لیں۔ جو کھیل آپ کھیل رہی ہیں نا، اس کی خوب خبر ہے مجھے۔ اور اگر میں نے سردار سلیمان کو بتا دیا تو آپ اور آپ کا بیٹا دونوں قبیلہ بدر کر دیے جائیں گے۔ اگر میں چپ ہوں تو صرف اس لیے کہ میں اپنی جان سے زیادہ ابھی سے محبت کرتی ہوں، اور آپ نے بھی مجھے یقین دلایا تھا کہ ابھی صرف میرا ہے۔ پھر یہ سب کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتی ہیں؟ ارے زفرا میری بچی، تم تو ناراض ہو گئی۔ یہ سب تو میں بس اپنے بیٹے کی سرداری کی خاطر کر رہی ہوں، اور ظاہر ہے اس کی ہونے والی ملکہ تم ہی تو ہو۔ بس تم تھوڑا صبر سے کام لو، اور سردار سلیمان کو کچھ نہیں بتانا، ورنہ سب ختم ہو جائے گا۔ پھر تمہیں بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا، ابھی تمہارا کبھی نہیں ہو پائے گا۔ زفرا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ آئلہ خاتون نے بڑی چالاکی سے زفرا کو شیشے میں اتار لیا تھا۔ وہ بھی معصوم جنزادی تھی، آئلہ خاتون کی چکنی چپڑی باتوں کی جال میں پھنس گئی۔ رانی، میری بچی کہاں تھی تم؟ رانین کے حویلی میں داخل ہوتے ہی جبار صاحب اسے دیکھ کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ پاپا! رانین بھاگتی ہوئی جبار صاحب کے گلے لگ کر رونے لگی۔ کہاں تھی میری بچی؟ تمہیں پتہ ہے میری تو جان پر بنائی تھی۔ پاپا، وہ مجھے وہ مجھے آلیان نے کڈنیپ کر لیا تھا، اور اس نے مجھے ایک گودام میں بند رکھا۔ پھر وہ میرے ساتھ زبردستی۔ اتنا کہتی رانی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کیا؟ آلیان؟ وہ اتنا گر سکتا ہے؟ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ پھر تم وہاں سے کیسے بچی؟ پاپا، مجھے زہران نے بچایا۔ وہ صحیح وقت پر نہ پہنچتا تو آج آپ کی رانی یہاں آپ کے سامنے نہیں ہوتی۔ یہ کہتی رانی جبار صاحب کے سینے میں منہ چھپائے رونے لگی۔ بس بچے، بس چپ ہو جاؤ۔ میں تو جانتا ہی تھا کہ زہران تمہارے پاس ہوگا تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ ان سب گفتگو کے دوران صفیہ بیگم اور زہران مکمل خاموش تھے۔ بیٹا، ہم تمہارا احسان کیسے چکائیں گے؟ تم ہر بار میری بچی کے پاس آنے والی مصیبتوں کے سامنے ڈھال بن کر کھڑے ہو جاتے ہو۔ جبار صاحب زہران سے مخاطب ہو کر بولے، رانی میری زندگی ہے، اور رانی کو مصیبت سے بچا کر میں کسی پر نہیں بلکہ خود پر احسان کرتا ہوں۔ ہم تو خوش قسمت ہیں بیٹا کہ ہماری بیٹی کو اتنا پیار کرنے والا ساتھی ملا ہے۔ میں بس اب جلد از جلد تم دونوں کا نکاح کروانا چاہتا ہوں۔ تم اپنے بڑوں سے بات کر کے نکاح کی تیاری کرو۔ نکاح؟ اتنی جلدی؟ جبار صاحب کی باتیں سن کر زہران کے 14 طبق روشن ہوئے تھے۔ جہاں وہ نکاح کی بات سن کر حواس باختگی کا شکار ہوا تھا، وہیں رانی اسے محویت سے دیکھنے لگی۔ اسے آج زہران کا رویہ
اس کی باتوں سے وہ اسے بیگانہ معلوم ہو رہا تھا۔ جو زہران 4 دن پہلے نکاح کرنے کے لیے مرا جا رہا تھا، ابھی وہ جبار صاحب کے کہنے پر اسے بہت جلدی محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ تو غلط ہو رہا تھا جو رانی سمجھنے سے قاصر تھے۔ بابا حضور، مجھے یہاں سے جانے دیں۔ آخر کب تک آپ اپنے ہی بیٹے کو بندی بنا کر رکھیں گے؟ زہران بھیل سے خود کو چھڑانے کی ناکام کوششیں کرتے ہوئے گویا ہوا، چہرے پر غضبناک غصہ تھا۔ جب تک تم یہاں کے سردار نہیں بن جاتے اور جب تک اس انسانی لڑکی کا پیچھا چھوڑ نہیں دیتے۔ بابا حضور، پھر میری بھی ایک بات کان کھول کر سن لیں۔ زہران مر تو سکتا ہے لیکن اس انسانی لڑکی کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ کوئی معمولی لڑکی نہیں ہے، وہ زہران کا عشق ہے۔ یہ جو عاشقی اور معشوقی کا بھوت سوار ہوا ہے نا تم پر، اسے تو میں نکال کر ہی دم لوں گا۔ میں بھی سید سلیمان جنوں کا شہنشاہ ہوں۔ سردار سلیمان تکبرانہ انداز میں گویا ہوئے، جبکہ لہجے میں کہیں نہ کہیں یہ خوف بھی تھا کہ زہران بھی انہی کی اولاد ہے۔ جیسے وہ بلا کے ضدی اور اڑیل ہیں، ویسے ہی زہران بھی اپنی زبان کا پکا ہے اور ضدی اڑیل ہے، جبکہ وہ تو جوان ہے، اس لیے اس کی ضد بھی عروج پر تھی اور اس کا عشق بھی اپنی جوبن پر تھا۔ والدہ، آپ نے جیسا کہا تھا میں نے بالکل ویسا ہی کیا۔ ابیر آئلہ خاتون سے مخاطب ہوا۔ شاباش میرے بچے، تم نے بہت خوبصورتی سے اپنا کام سر انجام دیا ہے۔ اب بالکل ایسے ہی وہ سب کرتے جانا جو میں تمہیں بتاؤں گی۔ جی والدہ، یہ کہہ کر ابیر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ابیر کمرے میں تنہا بیٹھا ایرانین کے خیالوں میں کھویا ہوا تھا۔ اسے ایرانین کا بھاگ کر اسے اپنے سینے سے لگانا، اس کا ہاتھ تھام کر اپنی کمر پر رکھنا، یہ سب یاد آ رہا تھا۔ رانین کو سوچتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر دلکش سی مسکان نے گھر کیا تھا۔ شکریہ زہران، تم نے خود مجھے رانین کے قریب بھیجا، اس کے لیے میں زندگی بھر تمہارا شکر گزار رہوں گا۔ اب رانین کو میرا ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، وہ صرف میری ہے۔ ماضی۔ خواتین، بچے کچھ تو کرو، تم ہمیشہ سے بابا حضور کے ساتھ رہی ہو، کچھ تو سیکھا ہوگا۔ تہران بے حد بے بسی سے بولا۔ وہ خود کو مسلسل اس بیل سے چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن سب بے سود۔ بھائی جان، میں کوشش کرتی ہوں لیکن اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے کہ آپ آزاد ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے لیکن کم از کم کوشش تو کرو۔ خواتین نے اپنی آنکھیں بند کی اور کچھ پڑھنے لگی، پھر اپنی دونوں ہتھیلیوں کا دائرہ بنایا جس میں ایک سفید ہیرے کی مانند شعاع بننا شروع ہو گیا۔ اس کی پڑھائی کے ساتھ ساتھ برق پھرتی سے زہران کے پہروں پر بندھی بیل سے ٹکرائی۔ پھر یکدم خواتین کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ کمرے کے دوسرے سمت دیوار سے جا لگی۔ خواتین،
मेरी गुड़िया आप ठीक हो? ज़हरान घबरा कर बोला। उसे अंदाज़ा नहीं था कि सरदार सुलेमान के अमल का तोड़ जानलेवा भी साबित हो सकता है। ईरानी को ऐसे गिरता देख वो बहुत परेशान हुआ था। भा भाई मैं मैं ठीक हूँ, लेकिन बाबा के अमल को तोड़ने की ताकत मुझ में नहीं है। मुझे माफ़ कर दो मेरी गुड़िया। मैंने अपनी खुदगर्जी में आकर तुम्हारी जान की भी परवाह नहीं की। ज़हरान शर्मिंदा होकर बोला, नहीं भाई, आपने खुदगर्जी में नहीं कहा था। आप भी तो किसी की जान बचाना चाहते हैं। आप मुझसे माफ़ी ना मांगे। ज़हरान ने मायूसी से इस बात में सर हिला दिया। अब कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। वो रानीम की हिफाजत कैसे करे? भाई, अब हम क्या करेंगे? बाबा हुजूर और वालिदा तो आपकी मदद नहीं करेंगे। फ़ातिन ज़हरान के करीब आकर बोली। फ़ातिन, मेरी बात सुनो। तुम क्या अबीर को बुला सकती हो? ज़हरान को अचानक ही कुछ याद आया था। लेकिन भाई, अबीर भाई क्या करेंगे? बाबा के अमल का तोड़ उनके भी बस की बात नहीं है। फ़ातिन, आप जल्दी से अबीर को बुलाकर ले आओ। वो बाबा के अमल का तोड़ नहीं कर सकता, लेकिन रानीम की हिफाजत तो कर सकता है। वैसे भी जब मैं असीरे तन्हाई की सज़ा काट रहा था, तब वो अबीर ही था जो रानीम की हिफाजत करता था। सिर्फ वही है जो इस वक्त रानीम को बचा सकता है। फ़ातिन, आप जल्दी जाओ बेटा, वक्त बहुत कम है हमारे पास। जी, जी भाई, ये कहती फ़ातिन वहाँ से अबीर को बुलाने निकली। अबीर, मैं चाहती हूँ तुम ज़फ़रा से निकाह कर लो। अभी आयला खातून ने इतना कहा ही था कि उनके दरवाजे पर दस्तक हुई। क्या बात है, तुम इस वक्त यहाँ? दरवाज़ा खोलने पर सामने फ़ातिन खड़ी थी। अबीर भाई, अबीर भाई, कहती फ़ातिन घर के अंदर दाखिल हो गई। क्या हुआ फ़ातिन? तुम इस वक्त यहाँ क्यों आई हो? सब खैरियत तो है? अबीर ने जज़्बज़ इस्तफ़सार किया। बेशक वो ज़हरान से चलता था, लेकिन फ़ातिन उसकी भी लाडली थी। वो फ़ातिन को दिलो जान से प्यार करता था। अबीर भाई, जल्दी चलें, ज़हरान भाई आपको बुला रहे हैं। ज़हरान, कहाँ है वो? अबीर भाई, भाईजान को बाबा ने महल में बंदी बना कर रखा हुआ है। आप बस जल्दी मेरे साथ चलें। फ़ातिन अबीर का हाथ खींचती हुई बोली। अबीर कहीं नहीं जाएगा। मुझे इस वक्त अबीर से बहुत ज़रूरी बात करनी है। आयला खातून चिढ़कर बोली, जिन्हें फ़ातिन ने मुँह तक न लगाया था। वालिदा, आप जो बात करना चाहती हैं, उसका जवाब आप अच्छी तरह जानती हैं। और इस वक्त मैं फ़ातिन के साथ जा रहा हूँ। ठीक है, जाओ, लेकिन ज़हरान से मिलने के बाद सबसे पहले मुझे आकर मिलना, समझ आई? जी वालिदा, जो आपका हुक्म। फ़ातिन और अबीर ज़हरान के पास पहुँचे। क्या हुआ ज़हरान? तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? अबीर, मैं तो यहाँ कैद हूँ और वहाँ रानीम की ज़िंदगी खतरे में है। क्या हुआ रानीम को? रानीम का नाम सुनकर अबीर तड़प कर बोला।
تو زہران نے اسے تمام احوال سے آگاہ کیا۔ ابیر بنا وقت ضائع کیے رانی کو بچانے کے لیے نکل گیا۔ ابھی ابیر جانے ہی لگا تھا کہ اسے عائلہ خاتون کی بات یاد آ گئی، تو اس نے اپنے گھر کا رخ کیا۔ والدہ، زہران جس انسانی لڑکی سے محبت کرتا ہے وہ اس وقت مصیبت میں ہے، اور مجھے اسے بچانا ہے، کیونکہ سردار سلیمان نے اسے بندی بنا لیا ہے۔ کیا؟ سردار سلیمان نے زہران کو بندی بنا لیا ہے؟ اس کا مطلب میرا شک بالکل صحیح تھا۔ عائلہ خاتون اپنی سوچ میں ڈوبی ہوئی بولی۔ کیسا شک والدہ؟ سردار سلیمان بہت چالاک ہے، وہ جلد زہران کو سرداری کے ممبر پر بٹھانے والے ہیں، لیکن میں ان کے اس چال کو کبھی کامیاب ہونے نہیں دوں گی۔ تم نے کیا بتایا؟ وہ انسانی لڑکی مصیبت میں ہے؟ ٹھیک ہے، جاؤ اسے بچاؤ، لیکن اس روپ میں نہیں۔ اس روپ میں نہیں؟ اس کا کیا مطلب ہوا؟ میں سمجھا نہیں، ابیر نے لا علمی سے پوچھا۔ تم ابھی بہت معصوم ہو میری جان، میرا مطلب ہے تم جاؤ اس لڑکی کے پاس، لیکن ابیر بن کر نہیں، بلکہ زہران بن کر۔ میں زہران کا روپ لے کر کیوں جاؤں؟ آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ میرے دماغ میں کچھ نہیں چل رہا میرے بچے، میں اچھی طرح جانتی ہوں اس انسانی لڑکی سے تمہیں محبت ہے، اس لیے تم زفرہ کو نظر انداز کرتے ہو۔ اگر تمہاری خوشی اسی میں ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں اپنے بچے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ کیا؟ واقعی والدہ، آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ نہیں ابیر، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، تم جاؤ اپنی محبت کو بچاؤ۔ جی والدہ، ابیر یہ کہتا زہران کا روپ لے کر رانی کو بچانے کے لیے نکل گیا۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو میری ایپیسوڈ کیسی لگی؟ آج کی ایپیسوڈ میں نے تھوڑی لانگ دی تھی، وہ اس لیے یوٹیوب پہ میرے 1000 سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ مجھے سپورٹ کرنے کا، ایسے ہی مجھے سپورٹ کرتے رہیں، میرے ناول کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ کامنٹ کریں۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔